अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। डार्क जोन ट्रू क्राइम सीरीज में आप सबको फिर से खुश आमदीद। आइए आज का नया एपिसोड शुरू करते हैं। आज हम बात करने जा रहे हैं दुनिया के सबसे मशहूर और एक कंट्रोवर्शियल केस के बारे में, जिसका नाम है ओजी सिम्पसन मर्डर ट्रायल। ये वो केस था जिसने सिर्फ अमेरिका को नहीं बल्कि पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया था। एक ऐसा केस जिसमें फेम था, पैसा था और एक ऐसी कहानी थी जिसमें सच और झूठ का फर्क करना बहुत मुश्किल था। नाजरीन, साल था 1994। ओजी सिम्पसन एक बहुत मशहूर अमेरिकन फुटबॉलर और एक एक्टर था। उसका पूरा नाम था ओरेंथल जेम्स सिम्पसन। वो अपनी स्पीड और टैलेंट की वजह से द जूस के नाम से बहुत मशहूर था। उसकी लाइफ एक ड्रीम लाइफ थी, स्पोर्ट्स कार्स, हॉलीवुड फ्रेंड्स और एक ग्लैमरस लाइफ। लेकिन 12 जून 1994 की रात ने सब कुछ बदल के रख दिया। उस रात लॉस एंजलिस के एक पोर्श एरिया ब्रेंटवुड में पुलिस को कुछ अजीब सा महसूस हुआ और पुलिस को एक खौफनाक मंजर नजर आया। ओजी सिम्पसन की एक्स वाइफ निकोल ब्राउन सिम्पसन और उसका दोस्त रैन गोल्डमैन, उन दोनों की लाश मिली, वो भी खून में लिपटी हुई। और जब पुलिस ने देखा तो उन दोनों को एक चाकू से वार किया गया था और ये देखते ही पुलिस ने अपनी इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी। उन्हें क्राइम सीन के करीब एक ब्लडी ग्लव्स मिली और घर के रास्ते पर, मतलब ओजी सिम्पसन के घर के रास्ते तक उनको ब्लड ट्रायल्स मिलते रहे। पुलिस को ओजी पर शक हुआ, मतलब ओजी सिम्पसन पर शक हुआ, और जब पुलिस उसके घर पहुंची तो वो घर पर था ही नहीं, जैसे वो गायब हो गया हो। और फिर जो हुआ वो अमेरिका की हिस्ट्री का सबसे ड्रामेटिक मोमेंट था। 17 जून 1994 को एक वाइट फोर्ड ब्रैंको कार के अंदर ओजी सिम्पसन अपने दोस्त के साथ भाग गया था और टेलीविजन पर उसकी लाइव फुटेज भी दिखाई गई, जहां पर पुलिस हेलीकॉप्टर में उसको चेस कर रही थी। ये ब्रैंको चेस अमेरिका की हिस्ट्री का सबसे ज्यादा लाइव देखने वाला टेलीविजन शो बन गया। दोस्तों, तकरीबन 95 मिलियन लोग एक ही टाइम पर बैठ के ये लाइव फुटेज देख रहे थे। और जैसे ही ये चेस खत्म हुआ, ओजी सिम्पसन ने अपने आप को सरेंडर कर दिया और पुलिस के हवाले कर दिया। और फिर उसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन होने लगी कि क्या कत्ल इसी ने ही किया है। इस केस को द ट्रायल ऑफ द सेंचुरी के नाम से भी जाना जाता है। ओजी सिम्पसन पर दो मर्डर्स के इल्जाम थे। केस अक्टूबर 1994 में फॉर्मली स्टार्ट हुआ और ऑलमोस्ट 9 मंथ्स तक चलता रहा। कोर्ट में दोनों साइड्स पर साइकोलॉजिकल और मीडिया वार छिड़ी हुई थी। प्रोसिक्यूशन का कहना था कि ओजी सिम्पसन ने अपनी एक्स वाइफ और अपने दोस्त का कत्ल जेलिसी के अंदर आके किया। उनके पास डीएनए एविडेंस, ब्लड सैंपल्स और ग्लव्स पे लगे हुए खून मौजूद थे। लेकिन ओजी के लॉयर, जिनकी टीम में थे जॉनी कोचरन, उन्होंने ये केस पूरा ही उल्टा पलट के रख दिया और वो कहते रहे कि ओजी के ऊपर झूठे इल्जाम लगाए जा रहे हैं। ट्रायल का सबसे यादगार मोमेंट था जब प्रोसिक्यूशन ने ओजी सिम्पसन को कहा कि वो वही ग्लव्स पहने जो क्राइम सीन पर मिले थे और जो खून से रंगे हुए थे। जब ओजी सिम्पसन ने वो ग्लव्स पहने तो वो ग्लव्स उसके हाथ में पूरे नहीं आए और वो छोटे पड़ गए। और उसी वक्त जॉनी कोचरन ने एक बहुत ही मशहूर लाइन कही जो एक हिस्ट्री बन गई, इफ इट डजंट फिट यू शुड एक्वाइट। इसका मतलब था कि अगर ग्लव्स हाथ में सही तरह नहीं आ रहे तो उसको बरी करना चाहिए इज्जत के साथ। और ये लाइन ज्यूरी और अवाम के जहनों में बस चुकी थी। डीएनए एविडेंस के बावजूद ओजी के डिफेंस ने पब्लिक सिंपैथी और रेशियल टेंशन का फायदा उठाया। टीवी चैनल्स, न्यूज़पेपर्स और मैगजीन्स, हर जगह सिर्फ एक ही चीज चल रही थी और वो थी ओजी सिम्पसन ट्रायल। हर रोज कोर्ट रूम के बाहर हजारों लोग जमा होते थे। अमेरिका के अंदर वाइट और ब्लैक लोगों के बीच एक वार चल पड़ी। ब्लैक कम्युनिटी का कहना था कि ये केस रेशियल डिस्क्रिमिनेशन का नतीजा है और वाइट कम्युनिटी का कहना था
کہ یہ مرڈرر پولیٹکس میڈیا کی وجہ سے بچ گیا۔ آخر 3 اکتوبر 1995 میں جیوری نے اپنا فیصلہ سنا ہی دیا۔ ناظرین، یہ ٹرائل ملین کی تعداد میں لوگ اپنے ٹی وی چینلز پر دیکھ رہے تھے، اور تبھی جیوری نے کہا "We find the defendant O.J. Simpson not guilty of the crime of murder." کورٹ میں او جی سمپسن کے سپورٹرز چیئر کرنے لگے اور تالیاں بجانے لگے، اور وہیں نیکول براون کے جو فیملی ممبرز تھے وہ ایک دم شوق میں چلے گئے۔ لیکن دوستوں، یہ کیس ابھی یہاں تک رکا نہیں تھا۔ 1997 میں نیکول اور رین کے فیملی ممبرز نے دوبارہ ان کے اوپر کیس کر دیا، ایک سول کیس، اور کورٹ نے او جی کو لائبل فار رانگفل ڈیتھ قرار دیا۔ اس بار او جی کو $33 ملین کا فائن دینے کا حکم سنا دیا گیا، لیکن پبلک کے بیچ او جی سمپسن کی امیج دوبارہ سے بحال نہیں ہو سکی، اور وہ ایک کنٹروورسی کے اندر ہی پھنسا رہا۔ 2007 میں او جی سمپسن پھر سے جیل میں چلا گیا، اور اس دفعہ وہ آرم روبری کے الزام میں جیل گیا۔ اس نے اپنے ہی آٹوگراف آئٹمز بیچنے شروع کر دیے تھے، اور لوگوں کو روکنے لگا تھا وہ گن پوائنٹ پر، اور اس کی سزا کورٹ نے اس کو 33 سال کی دی۔ اور ناظرین، 2017 میں او جی سمپسن کو پے رول مل گئی، لیکن اس کا ابھی بھی نام انفیمس کرمنلز کی لسٹ میں آتا ہے۔ او جی سمپسن نے دنیا کے میڈیا، لا اور جسٹس سسٹم کو بدل کے رکھ دیا تھا۔ ٹیلی ویژن پر لائیو کورٹ ٹرائل کی ٹیلی کاسٹ ہونا اسی کیس سے شروع ہوا تھا۔ ڈی این اے ایویڈنس کا رول کرمنل کیسز کے اندر ادھر سے ہی شروع ہوا۔ اس کیس نے ریسزم اور جسٹس کے بیچ کے کانفلکٹ کو دنیا کے سامنے لا دیا۔ دوستوں، اس کیس کے اوپر ڈزنس آف بکس، موویز اور ڈاکومنٹریز بن چکی ہیں، جن میں سب سے مشہور ہے دا او جی سمپسن ورسز دا پیپل، جو اس ٹرائل کے ہر اینگل کو ڈرامٹائز کرتی ہے۔ دوستوں، او جی سمپسن کا کیس ایک ڈبل مرڈر کیس نہیں تھا، بلکہ ایسی کہانی تھی جہاں پر انسانی ایموشن، ریشل، پولیٹک، فیم اور جسٹس ایک دوسرے سے ٹکرا گئے۔ آج بھی لوگ ڈیبیٹ کرتے ہیں کیا او جی سمپسن معصوم تھا، یا وہ ایک پاورفل انسان تھا جس نے سسٹم ہی بدل دیا۔ وہ الگ بات ہے کہ او جی سمپسن کو جیل ہو گئی تھی 33 ایئرس کی، اور وہ پے رول پر نکل گیا تھا۔ ناظرین، کمنٹ میں ضرور بتائیے کہ آپ کو یہ کیس کیسا لگتا ہے۔ کیا او جی سمپسن سچ میں گلٹی تھا یا انوسنٹ تھا؟ ناظرین، یہ ایک ٹرو کرائم ہے، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے۔ بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا۔ میں پھر سے حاضر ہوں گا ایک اور ٹرو کرائم کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے اور مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔